बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। इस वक्त बात करेंगे ख्वाजा आसिफ साहब के एक बयान की और दूसरा ये भी बात करेंगे कि ऐवान सदर में कल एक बड़ा दावा किया गया था, खबर चलवाई गई थी, वो भी फेक निकली है और वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि हुकूमत को अब ये नजर आ रहा है कि इनका इक़्तिदार इनके हाथ से निकल रहा है, फिसल रहा है और उसकी वजह एक ही है और वो है जस्टिस काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन के लिए मुश्किलात। गो के अभी तक कोशिशें जारी हैं। मैंने आपको बताया था कि इस वक्त तक भी तहरीक इंसाफ के एमएनएस की फैमिलीज को अगवा किया जा रहा है, उनके ऊपर दबाव है तहरीक इंसाफ के एमएनएस के ऊपर, उनके फैमिली मेंबर्स के ऊपर और एक ही शर्त है और एक ही मुतालबा है कि काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन के लिए वोट दें और बाकी आपके मामलात बिल्कुल ठीक होंगे। और जो वोट नहीं दे रहा उसके खिलाफ रेफरेंस भी भेजे जा रहे हैं और मैं उस खबर की तस्दीक नहीं कर सका। सेनेटर सैफुल आबलो साहब जो हैं उनके हवाले से भी है कि उनकी भी डिस्क्वालिफिकेशन के लिए कोई रेफरेंस जो है वो भिजवा दिया गया है और इस तरह से बाजू मरोड़े जा रहे हैं काजी फाइज की एक्सटेंशन के लिए। लेकिन साथ अब इनको खतरात पैदा हो गए हैं कि मुश्किल होती चली जा रही है जस्टिस काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन को, कि अभी गेम ऑन है, कोशिशें जारी हैं लेकिन मुश्किल होता चला जा रहा है। देखें, पहले इन्होंने 15 सितंबर को यह आईनी तरमीम करनी थी। 14 तारीख को सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस की जानिब से एक वजाती फैसला आ गया। उनका जब वजाती फैसला आया, वजाती फैसले के बाद वो सारा प्लान बर्बाद हो गया कि तहरीक इंसाफ के वो 41 एमएनएज जिनको सुप्रीम कोर्ट ने आजाद डिक्लेयर किया था और इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर उन 41 में से कुछ लोगों से वोट डलवाए जा रहे थे क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने उनको नोटिफाई नहीं किया था। तो 14 को सुप्रीम कोर्ट का वजाती फैसला आ गया इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पर, जिसके बाद वो प्लान तो बढ़ गया सारा कि जनाब ये तो मुमकिन नहीं है। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद 14-15 वाला प्लान नाकाम हो गया। उससे पहले अंसार अब्बासी साहब के जरिए खबरें भी चलवाई गई थी कि जनाब 12 सितंबर को के नंबर गेम पूरी है और ये वो सारा कुछ। अब ये हुआ है कि 14-15 सितंबर को जब नाकाम हुआ तो उसके बाद काजी साहब को कहा गया कि काजी साहब बात नहीं मान रही, 63A वाला केस लगाएं। काजी साहब ने कहा कि 63A वाला केस तो लगाऊं लेकिन मुनीब अख्तर और मंसूर शाह नहीं मान रहे। उन्होंने कहा काजी साहब आप टेंशन ना लें। जरदारी और शहबाज शरीफ ने मिलकर ऑर्डिनेंस जारी कर दिया और काजी साहब ने मुनीब अख्तर साहब को निकाल के अपने यार अमीरुद्दीन खान को लगा के और 63A वाला केस लगा दिया। 63A वाला केस लगाया, सोमवार को शुरू किया और वो केस जुमे तक जाना था। लेकिन और मियां नवाज शरीफ ने पैगाम भिजवाया कि जी ये जुमे तक मुकाएं, मेहरबानी करें, मैंने भी बाहर जाना है, मुझे इसी की वजह से रोका हुआ है, मैं भी रुका हुआ हूं आपकी वजह से, आपका मामला भी आगे जा रहा है, मुश्किल हो जाएगा तो आप जुमे तक करें। काजी साहब ने कहा जुमे की क्या जरूरत है, जुमेरात को मुका देते हैं और काजी साहब ने जुमेरात को 3 अक्टूबर को कर दिया फैसला। काजी साहब ने 3 अक्टूबर को फैसला कर दिया। अब यह भी खदशा था कि 4 या 5 को ये इजलास में बुला लें, यानी 3 को नहीं 5 और 6 को। लेकिन पहले ये खबर आ गई थी कि जनाब 7 को इजलास बुलाया जा रहा है और 7 को इजलास बुलाया जाएगा और 8 को यानी तरमीम हो जाएंगी। अब 8 आज गुजर चुकी है, यानी जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो 9 तारीख का जो है वो आगाज हो गया होगा, 9 अक्टूबर बरोज बुध। अब देखें, मैं आपको एक वीडियो में बड़ी तफसील से बता चुका था कि अगर काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन होनी है तो वो 10 अक्टूबर रात 12 बजे तक हो जाए तो हो जाए, लेकिन 10 अक्टूबर रात 12 बजे के बाद मुमकिन नहीं है क्योंकि 11 से एससीओ के मेहमान पहुंचना शुरू हो जाएंगे। अब यह है कि अब मामला यानी आप देखें ना, अब कितना एक टाइम रह गया है, 9 शुरू हो गई है, आज 9 का दिन है और इस वक्त तक इजलास के वाले से कोई खैर खबर नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है कि इजलास हो रहा है। तो इसका मतलब यह है कि मुश्किल हो गया है क्योंकि 14, 15, 16 छुट्टी है। अब यह मामला 17 के बाद तक चला गया और 17 के बाद तक जाने का मतलब यह है कि एक्सटेंशन ना ही समझें क्योंकि तहरीक इंसाफ ने साथ एक काम शुरू कर दिया है, वो दोबारा रीऑर्गेनाइज हो रहे हैं, वो अपने लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं। एंड में मैं आपको सुनाऊंगा उनका पैगाम, इनका क्या नाम है उनका, सलमान अकरम राजा साहब का बयान, कि सलमान अकरम राजा साहब का एक बयान भी आया, वो भी आप सुने और बड़ी इंपॉर्टेंट उन्होंने बातें की हैं और भी बयान आने लगे हैं, रीऑर्गेनाइज होने लगे, तहरीक इंसाफ दोबारा तैयारी शुरू कर दी है। इसी तरह से शेख वकास अकरम साहब की गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट सामने आई है, शायद खटक साहब की गुफ्तगू सामने आई है और इस तरह के बयानात अब तहरीक इंसाफ के आना शुरू हो गए हैं। तो उन्होंने दोबारा इस्लामाबाद की तरफ तैयारी शुरू कर दी है और मेरी इत्तला यह है कि अब तहरीक इंसाफ जो है उनको यह बात पता चल गई है कि अब यह मामला जा रहा है 16 के बाद, तो अब पूरी कैंपेन पूरा हफ्ता तहरीक इंसाफ प्लान करेगी और बहुत सी चीजें ऑफ द रिकॉर्ड मुझे पता भी है कि वो क्या करने जा रहे हैं, किस तरह करने जा रहे हैं और वो पूरी तैयारी के साथ पूरी तरह से 17 से दमादम मस्त कैलेंडर शुरू हो जाएगा और तहरीक इंसाफ अब ये आईनी तरमीम नामुमकिन बना देगी। इससे पहले भी ये तहरीक इंसाफ के जैसे नामुमकिन बना है। पहला ये नंबर 1 क्रेडिट उन 8 जजेस का जाता है जिन्होंने मखसूस नशिस्तों का फैसला दिया, फिर उनका क्रेडिट जाता है कि एन उस टाइम के ऊपर जब इलेक्शन कमीशन और नून लीग, शरीफ खानदान और पूरा निजाम मिलके और पीटीआई के 41 आजाद एमएनए से करवा रहे थे, उस वक्त उन्होंने वजाती फैसला जारी कर दिया। फिर उसके बाद बड़ा क्रेडिट मौलाना फजल रहमान साहब को जाता है और मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से अब दोबारा ये चलवाई जा रही है कि वो इत्तेफाक कर गए। मैं आखिर एंड में जाकर आपको बताता हूं मैंने सदर वाली क्या फेक चीजें चलवाई गई, लेकिन अब इनको ये नजर आ रहा है कि मुश्किल होता चला जा रहा है। तो ख्वाजा आसिफ साहब, उनसे आसमा शराजी साहब ने सवाल क्या किया। अब आसमा शराजी साहब का सवाल भी कमाल है। आसमा शराजी साहब कहती हैं कि आपने इस खदशे का इजहार किया था
کہ 8 फरवरी के इलेक्शन का ऑडिट हो सकता है, क्या अब भी ये खतरा मौजूद है? तो ख्वाजा आसिफ ने कहा खतरा मौजूद है। क्यों ख्वाजा आसिफ ने कहा? इसलिए कहा कि उसको नजर आ रहा है कि काजी की एक्सटेंशन मुश्किल होती चली जा रही है, आईनी तरह भी मुश्किल होती, वरना वो कहता कि नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, हम कहीं नहीं जा रहे। और दूसरी बात यह कि आसमा शराजी साहबा ये क्यों कह रही है कि इलेक्शन ऑडिट का खदशा मौजूद है? इसमें खदशे वाली क्या बात है? अगर आसमा शराजी साहबा के मुताबिक ये हुकूमत अवामी मैंडेट वाली है और अवाम के वोटों से आई है, फिर आसमा शराजी साहबा हो या नून लीग हो, शरीफ खानदान हो, मरियम नवाज हो, ख्वाजा आसिफ हो, इनको टेंशन का है किया भाई? ऑडिट तो होता है, 180 दिन में इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फैसले करने होते हैं और उसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट में आते हैं। यहां तो 30 अगस्त तक फैसले होने थे, 30 अगस्त तक, और काजी फाइज ईसा साहब ने 4 जुलाई को जो है वो ट्रिब्यूनल्स को काम से रोका और फिर आके सितंबर में आके ट्रिब्यूनल्स को सितंबर के एंड में या अक्टूबर में आके ट्रिब्यूनल्स को दोबारा काम करने की इजाजत दी, और वो भी आलिया नीलम और इलेक्शन कमीशन के ट्रिब्यूनल्स को, जो आलिया नीलम साहबा ने 4 नाम सरेंडर कर दिए, मलिक शहजाद अहमद खान साहब वाले, और आलिया नीलम साहब ने कहा जाओ रिटायर्ड करप्ट जज लगाओ और करप्ट जजेस और उन्हीं के पास केसेस लगाओ, क्योंकि करप्ट जज इन्होंने लगाने रिटायर्ड, इन्होंने किसी ऑनरेबल बंदे को थोड़ी लगाना है, किसी अच्छे आदमी को थोड़ी लगाना है, इन्होंने तो हर चुन के चोर डाकू लुटेरों और 2 नंबर नीच किस्म के लोगों को इन्होंने लगाने हैं बतौर ट्रिब्यूनल, जो कंप्रोमाइज हो, जिनकी फाइलें हो, जिनकी करप्शन हो, जिनकी लूट मार हो, शरीफ खानदान के साथ मिले हुए, इस निजाम के साथ मिले हुए, बेनिफिशियरी हो, उनकी ऑडियोज हो, उनकी वीडियोज हो, उनकी चीजें हो, ताकि वो जो है वो कोई सीट जो है वो मेरिट पे फैसला ना दे सके। अब मैं सुनाता हूं जरा आसमा शराजी साहब का सवाल क्या था और उनका ख्वाजा आसिफ का जवाब क्या था। इनको नजर आ रहा है कि 25 को काजी नहीं रहना, और काजी नहीं रहना तो रहने ये भी नहीं है, ये बात इनको पता है, और इसीलिए जो है वो एक जर्नलिस्ट है हमारी, उन्होंने एक ट्वीट भी किया है जिसमें उन्होंने एक बड़ा ये दावा किया है, और उन्होंने उसमें ये दावा किया है कि मंसूर अली शाह साहब जो हैं उनसे राब्ता किया गया है एक गैर सियासी शख्सियत से मुलाकात के लिए, और मंसूर अली शाह साहब ने ये बात जाके और बता दिया है काजी फाइज ईसा साहब को, और काजी फाइज ईसा साहब को उन्होंने बता दिया कि जी मुझसे एक गैर सियासी शख्सियत मिलना चाहती थी, और उस मैंने उनको ये कह दिया कि आपने अगर मिलना है तो मेरे चीफ के जरिए मुझसे मिले। ये भी एक चीज आई है, ये भी एक इंकशाफ और एक दावा सामने आया है। आप जरा सुनिए कि ख्वाजा आसिफ साहब को सवाल क्या हुआ आसमा शराजी साहबा का और उनका जवाब क्या था। कहा था कि इलेक्शन को ऑडिट हो सकता है अगर अदलिया के अंदर तब्दीलियां आ गई, जो कि आनी है, अभी जाहिर है कि चीफ जस्टिस बदलने हैं, तो अभी भी वो खदशा मौजूद है कि ऑडिट हो सकता है, 4 हल्के खुल सकते हैं। ये जो मैं ये इंडिकेशंस जो है ना ये हमें मिली हुई थी, इस वजह से मैंने उस वक्त भी कहा था, और मेरा ख्याल है मैं मेरी दुआ है कि ये लड़ाई जो है जो इस वक्त बरपा है, ये जंग जो है इस नहज पे ना पहुंचे, इस पॉइंट पे ना पहुंचे जहाँ पे ये जो आप बातें कर रही हैं वो हो, या जिन खदशात का मैं इज़हार कर रहा हूँ वो, लेकिन ये खदशा मौजूद है, ये खदशा बिल्कुल ये इट कैन गेट वेरी बेटर। अच्छा, अब बात ये है कि इनकी ना बात वही है, जब ये कहते हैं ना कि 25 के बाद हमारी ये इलेक्शन का ऑडिट हो सकता है और हुकूमत गिर सकती है, हुकूमत को घर भेजा जा सकता है, तो ये मिसाल घिसी पिटी आप कई बार सुन चुके हैं कि वो घर में से किसी बंदे ने या बंदी ने कहा था कि कल जब आप लोग खाना खा रहे होंगे तो घर में से एक बंदा कम होगा, तो रात को वो बंदा या बंदी घर से भाग गए, तो अगले दिन जब घर वाले खाना खाने बैठे तो वो बंदा या बंदी नहीं थी जिसने एक दिन पहले कहा था कि कल जब आप खाने पे बैठे होंगे तो एक बंदा कम होगा। तो उन्होंने कहा यार जो भी है था वो अल्लाह वाला या अल्लाह वाली, उसने कल ही बता दिया था कि 24 घंटे बाद जब आप खाने के लिए बैठे होंगे तो एक बंदा कम होगा। इनको पता है कि ये ऑडिट होगा, मंसूर अली शाह साहब जरूर करवाएंगे, और जब वो करवाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो ये सारी धांधली पकड़ी जाएगी कि काजी फाइज ईसा ने क्या जुल्म किया पाकिस्तान के साथ 8 फरवरी को, और 8 फरवरी की जब ये चीजें खुलेंगी और ये साबित हो जाएगा तो फिर इलेक्शन कलदम हो सकते हैं, और या तहरीक इंसाफ को मैंडेट वापस दिया जा सकता है। दोनों सूरतों में इलेक्शन कलदम होते हैं या तहरीक इंसाफ को मैंडेट वापस मिलता है, दोनों सूरतों में ये हुकूमत तो जाएगी घर। अब आ जाए इस बात पर कि कुछ और चीजें हुई हैं, ईमान सदर पे भी आते हैं, कुछ और चीजें आसमा शाह साहब के प्रोग्राम में हुई हैं। एक तो उसमें आसमा शाह साहब ने खुद ही एक फैसला सुना दिया कि मुईशत जो है वो अब सांस लेने लग गई है, पता नहीं उन्होंने कहां से ये देख लिया कि मुईशत सांस लेने लग गई है। पहले तो वो इमरान खान के दौर में तो बहुत जाती थी इतवार बाजार, और जब से पीडीएम की हुकूमत आई है वो कभी इतवार बाजार नहीं गई, अगर गई भी है तो उन्होंने ट्वीट नहीं किया। इमरान खान के दौर में वो ट्वीट करती थी कि उधर मैं इतवार बाजार गई और वहां जो मुगलजात बकी जा रही थी वो लिखी नहीं जा सकती, काश कि अब वो माइक लेके जाएं। उस वक्त तो रियासत मदीना के बहुत से हमारे एंकर्स और ये सवाल करते थे लोगों से कि बन गई है रियासत मदीना, अब जाए ना जरा सवाल करें ना कि कितना सुकून मिला है लोगों को इमरान खान की हुकूमत को घर भेजने से, इस निजाम के, और लोगों की जिंदगी में कितनी आसानियां आई हैं लग पता जाएगा। लेकिन अब नहीं जाती इतवार बाजार, अगर जाती भी तो लिखती नहीं है। अच्छा, एक तो उन्होंने ये हुकूमत को क्रेडिट दे दिया कि जी मुईशत बेहतर हो रही है। दूसरा जनाब उन्होंने एक तासुर दिया कि
وہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ دوبارہ شاید سازش کر رہی ہے ایس سی او کے خلاف. تو انہوں نے سوال اس طرح کا کیا کہ خواجہ آصف نے کہا جی بالکل سازش ہو رہی ہے, اور پہلے بھی وہ چائنیز پرائم منسٹر یا پتہ نہیں صدر نے آنا تھا تو انہوں نے یہ کیا تھا, اب بھی یہ کریں وہ کریں. خواجہ آصف صاحب کو تو وہ لوگوں کو جاہل سمجھتے ہیں, نون لیگ کے حامی اینکرز اور فالوورز کی طرح. پورے پاکستانی قوم باشعور ہے, ان کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی سازش نہیں کر رہی تھی. آپ لوگوں نے ساری وہاں کی پولیس یہاں پہ اسلام آباد بلا لی, آپ کا سارا فوکس آئینی ترامیم تھی, آپ کا سارا فوکس قاضی کی ایکسٹینشن تھی, آپ کی سندھ پہ کوئی توجہ نہیں تھی, آپ کی کراچی پہ کوئی توجہ نہیں تھی. کراچی پہ جو حادثہ ہوا ہے, جو سانحہ ہوا ہے, وہ سب سے زیادہ خطرہ ہے اس ایس سی او کے لیے, جو چائنیز ہمارے جو وہاں پہ بھائی ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ حملہ ہوا اور جان ان کی چلی گئی, اور بہت بڑا ایک سانحہ ہوا. اور جو کرنے والے ہیں بی ایل اے, جنہوں نے یہ ذمہ داری قبول کی ہے, بی ایل اے دیکھیں جی, ایک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک دہشت گرد جماعت ہے, اور دہشت گردوں کو چن چن کے ختم کرنا چاہیے, اور جو لوگ نہیں بولتے بی ایل اے کے اوپر ان کو بولنا چاہیے. دیکھیں ہمارا اس نظام سے, یعنی موجودہ رجیم سے جو اس طرح حکومت کو مسلط کیا گیا ہے, یہ جو چور ڈاکو لٹیرے ملک کے اوپر مسلط ہیں, 17 سیٹر پارٹی ملک کے اوپر مسلط ہے, اس چیز سے ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن ہمارا پاکستان سے کوئی اختلاف نہیں ہے. یہ ملک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے, اللہ تعالیٰ اس کو عروج دے, ترقی دے, حقیقی عوامی مینڈیٹ جس کو بھی عوام دے وہ آئے اقتدار میں. لیکن اس سارے ان کی وجہ سے کہ یہ لوگ قابل نفرت ہے جو اس وقت اقتدار میں ہیں, لوگ ان کی شکلیں نہیں دیکھنا چاہتے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بی ایل اے کی مذمت نہ کریں, آپ دہشت گردوں کی مذمت نہ کریں. کوئی بھی دہشت گرد ہو جو ہمارے وطن کے خلاف ہے, ہماری دھرتی کے خلاف ہے, ہماری اس ماں دھرتی کے خلاف ہے, اس کی کسی طرح سے سپورٹ نہیں کی جا سکتی. نہ صرف اس کی سپورٹ نہیں کی جا سکتی بلکہ اس کے اوپر خاموشی بھی اختیار نہیں کی جا سکتی. میں آپ سب کو کہوں گا کہ خدا را اس چیز کو کنڈیم کیا کریں, بی ایل اے ہو, کوئی بھی دہشت گرد جماعت ہو جو پرامن شہریوں کی جانیں لے رہی ہے, جو خود کی دھماکے کر رہی ہے, ان کو کسی صورت سپورٹ نہ کیا کریں, اور ان کی مذمت نہ کرنا, ان کے اوپر خاموش رہنا, یہ بھی ان کو ان کی آپ ایسا سمجھیں کہ ان کی سپورٹ کے مترادف ہے. لہٰذا کھل کے ان کو کنڈیم کیا کریں, لوگوں کو بتایا کریں کہ دہشت گرد ہیں اور یہ جہنمی کتے ہیں, اور ان جہنمی کتے جو ہیں ان کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور اس معاملے میں ہمارے جو فوج کے جوان جو ان کا خاتمہ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ پوری قوم کی دعائیں بھی ہیں, سپورٹ بھی ہے. جتنے بھی ہمارے فوج کے جوان جو ہیں وہ ان دہشت گردوں کے خلاف لڑیں اور امن کے لیے لڑیں. اب آج اس بات پر کہ یہ انہوں نے مطلب اس طرح کی چیزوں سے خطرات ہوتے ہیں ان ایس سی او اور ان دوروں کو. اب آج اس بات پر کہ اور جی وہ فلسطین کے اس میں کانفرنس میں پی ٹی آئی جو ہے وہ نہیں آئی. بھائی یہ فلسطین والی کانفرنس, آپ نے یہاں 10 سالہ بچی کو سینیٹر مشتاق اور ان کی اہلیہ جو ہیں وہ جو غزہ کے لیے احتجاج کر رہے تھے, 10 سالہ بچی کو آپ نے گرفتار کر لیا تھا, ان کو تو آپ احتجاج کرنے نہیں دیتے. آپ نے ابھی یہاں پہ کرکٹ میچز ہو رہے تھے, اس میں سے آپ فلسطین کا جھنڈا تو آپ لہرانے نہیں دیتے تھے, اور اب آپ کو فلسطین بڑا یاد آ گیا. تو یہ ڈرامے کسی اور کے ساتھ کیا کریں, اس میں مجھے اب کوئی شک نہیں ہے کہ جب میاں صاحب سے یہ ملے تھے نا یہ امریکی سفیر, تو مجھے لگتا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں انہوں نے امریکی سفیر کو کہا تھا کہ عمران خان لے دے گیا ہے یہ فلسطین کے معاملے پہ, ادھر بتائیں ساروں کو, اسرائیل کو بتائیں کہ ہمیں تھوڑا سا اسرائیل کے خلاف تقریریں کرنے دیں, امریکہ کو پہلے ہم اعتماد میں لے رہے ہیں تاکہ عمران خان کی کوئی پاپولیرٹی اس معاملے میں کم ہو. انہوں نے کہا ہاں تم کر لو. تو یہ ان کی اجازت سے ہی یہاں پہ انہوں نے غزہ کانفرنس کروائی ہے, ورنہ یہ تو غزہ کا نام نہیں لینے دیتے, یہ تو 10 بندے نہیں غزہ کے لیے اکٹھے ہونے دیتے. آج ذرا انہیں کہیں نا کہ حقیقی عوامی مینڈیٹ والی جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے, تحریک انصاف غزہ کے اوپر مارچ کرنا چاہتی ہے, کوئی جگہ دے دے پورے پاکستان میں کوئی جگہ یہ غزہ مارچ کے لیے نہیں دیں گے. یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جب ایک وہاں پہ قرآن مجید کی توہین والا معاملہ ہوا تو پی ٹی آئی نے اناؤنس کیا کہ جناب باہر نکلیں اور قرآن خوانی ہوگی. انہوں نے تو قرآن خوانی کی اجازت نہیں دی تھی. یہ وہ لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ آپ غزہ کانفرنس کر رہے ہیں. یہ غزہ کے ساتھ جتنے مخلص ہیں وہ پورے پاکستان کو پتہ ہے, اور عوامی مینڈیٹ والی حکومت ہی نہیں ہے. تو اس لیے یہ ایک تو پی ٹی آئی کا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بائیک آؤٹ کیا, اور اگر کیا تو انہوں نے بالکل ٹھیک کیا ہے. ایسے چوروں ڈاکو لٹیروں جو سازش کر رہے ہیں, اور اب تو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ یہ غزہ کانفرنس جو ہے یہ تو بہانہ تھی. اصل مولانا صاحب کو وہاں ملا کے کچھ ملاقاتیں کروانا چاہتے تھے. مولانا صاحب نے ملاقاتیں نہیں کی. جو نواز شریف کے ساتھ بھی وہ بیٹھے ہیں وہ تصویر بھی کانفرنس سے پہلے کی ہے, اور یہ ساری کانفرنس اب یہ لگ رہا ہے کہ 2 وجوہات تھی اس کے بلانے کی. ایک, مولانا کو وہاں بہانے سے بلانا اور کچھ اہم ملاقاتیں مانے صدر میں کروانی جو ان کی نہیں ہوئی. دوسرا, خود ان کو قائل کرنا, اور تیسرا یہی ہے کہ ایک ماحول بنانے کے نہیں ہم غزہ کے زیادہ بڑے وکیل ہیں اور سفیر ہیں. نہیں, غزہ کا وکیل اور سفیر عالمی سطح پر ایک ہی ہے جس کا نام عمران احمد خان ہے. اور یہ جو ہے نا باقی بہت سی جماعتیں اچھا کام کر رہی ہیں. جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق صاحب اس کاز سے سنسیئر ہیں, ان کو بلایا نہیں گیا. اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب وہاں پہ موجود تھے. ہاں وہ غزہ کی بات دل و جان سے کرتے ہیں. مولانا صاحب غزہ کی بات کرتے ہیں, ان کا ہے. باقی تو جماعت اسلامی کا وفد گیا ہوا تھا. اب پتہ نہیں جماعت اسلامی کا وفد جو ہے وہ سینیٹر مشتاق صاحب کی اجازت کیوں نہیں ان کو ملی, کہ جو اصل بندہ ہے جماعت اسلامی سے جو اس پہ بات کرتا رہا ہے اس کی شاید اجازت نہیں ملی, یا وہ جو ہے وہ ساتھ ان کو جماعت اسلامی خود نہیں لے کے گئی. اب پتہ نہیں کیا معاملات ہیں, یہ وجوہات ہیں. تو پی ٹی آئی نے بہرحال بہت اچھا کیا ہے. اب ان کا پلان یہ تھا
کہ مولانا کو وہاں پہ بلائیں گے, کچھ اہم ملاقاتیں مولانا کی کروائیں گے, اور اس کے بعد انہوں نے باہر سارا میڈیا بلایا ہوا تھا, سارے کیمرے لگائے ہوئے تھے. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ اندر مولانا صاحب سے کہیں گے کہ جی وہ ہمارے سلیکی میں کہتے ہیں نا آنکھوں دعا خیر, جب یہ کوئی رشتے کی بات طے ہو جائے کوئی اس طرح کی تو کہتے ہیں آنکھوں دعا خیر, کہ دعا خیر کہیں, اور بس اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بات پکی ہو گئی ہے. ان کا یہ تھا کہ اندر دعا خیر کہیں گے, دعا خیر کہہ کے میاں نواز شریف درمیان میں ہوں گے, ادھر شہباز شریف ہوں گے, ادھر مولانا ہوں گے, ساتھ زرداری ہوگا, ادھر بلاول ہوگا, اور میاں صاحب کی ایک ری لانچنگ ہوگی کہ او جی میاں صاحب نے منا لیا, حالانکہ منائے گا کوئی اور مولانا صاحب کو جو اندر ملاقاتیں کروانی تھی, اور میاں صاحب کو کریڈٹ دیا جائے گا. میاں صاحب درمیان میں آ رہے ہوں گے, ویژولز آئیں گے, باہر سارے انہوں نے کیمرے لگوائے ہوئے تھے, میڈیا کو بلایا ہوا تھا, اندر نہیں, اندر تو کانفرنس لائیو جا رہی تھی باہر, اور باہر آ کے میاں صاحب پریس کانفرنس کریں گے کہ جی میری مولانا صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, حالانکہ ملاقات کسی اور سے ہونی تھی. اسے میاں صاحب نے وہی کام کرنا تھا جو بلاول آج کل کر رہا ہے کہ بڑے صاحب سے گاڑی کے نیچے بندہ آ جائے نا, تو بڑے صاحب کا کوئی مخلص اور بڑا پرانا جو چھوٹا سا مالک کے پاس آیا تھا اور اب بڑا ہو گیا ان کا ملازم, تو اس ملازم نے کہنا ہے کہ جی بڑے صاحب کی جگہ اس نے بیٹھ جانا ہے سیٹ کے اوپر کہ جی مجھ سے ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور بندہ میں نے مارا ہے. تو میاں صاحب وہی کہیں گے کہ میں نے منایا مولانا صاحب کو, یہ جو آئین کی کتاب کے اوپر جو گاڑی ہم چڑھا رہے ہیں, جو پاکستان کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہم کر رہے ہیں, جو پاکستان کے ساتھ ہم سانحہ برپا کرنے جا رہے ہیں, میں کر رہا ہوں. تو میاں صاحب کریڈٹ لیں گے, ساتھ مولانا صاحب کھڑے ہوں گے, اور ہم کہیں جی آئینی ترمیم کے اوپر بات طے ہو گئی اور کل ہم آئینی ترمیم پیش کرنے جا رہے ہیں. وہی جو اوریجنل پلان تھا یہ 7-8 کا, لیکن وہ بات نہیں بنی. مولانا جلدی نکل آئے, وہاں کوئی بات نہیں ہوئی آئینی ترمیم کے اوپر. ہاں اب 9 کو آج یعنی بدھ کے دن مولانا صاحب نے بلایا ہے, کمران مرتضیٰ صاحب وسیم بدامی صاحب کے پروگرام میں بتا رہے تھے کہ مولانا صاحب نے آج ان کو بلایا ہے, اس میں ملاقات ہوگی. گو کہ راشد سمرو صاحب نے کہا ہے کہ ابھی ہماری کوئی چیز ان کے ساتھ طے نہیں ہوئی, لیکن ایک چیز تو طے نظر آتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ مولانا صاحب قاضی فائز عیسیٰ پہ تو کسی صورت نہیں مان رہے, اور یہ ساری ترامیم جو کی جا رہی ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ کے لیے کی جا رہی ہیں, صرف اس بندے کو پاکستان پر مسلط رکھنے کے لیے, اس کو نوکری پر برقرار رکھنے کے لیے, مینڈیٹ چوری کو برقرار رکھنے کے لیے اس کو وہ رکھنا چاہتے ہیں, باقی کوئی نہیں ہے. تو باقی خواجہ آصف صاحب نے کس کے پروگرام میں, شاید کل پرسوں شاہزیب خانزادہ کے پروگرام میں مانا ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکن نکلے ہیں. ایسا نہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکن نہیں نکلے, اور یہی وجہ ہے کہ میاں صاحب کے زخموں سے جو ہے نا وہ ایک دردیں اٹھتی ہیں جب میاں صاحب دیکھتے ہیں کہ عمران خان جیل میں بیٹھے اور اتنا پاپولر ہے کہ اس کے کہنے پہ لوگ جان تک اپنی ہتھیلی پہ رکھ کے نکل آئے. اور میں جب زندگی اور موت کی بظاہر کشمکش میں تھا, وہ ہسپتال میں داخل ہوئے تو سب جھوٹ کا بعد میں پتہ چل گیا تھا یہاں لاہور میں, تو ایک بندہ نہیں نکلا تھا میاں صاحب کے لیے, آپ کو یاد ہے. اور خواجہ آصف نے یہ کہا تھا کاشف عباس صاحب کے پروگرام میں کہ میاں صاحب کے لیے کوئی نہیں نکلا, اور ابھی عطاء اللہ قاسمی نے بھی ایک کالم لکھا, انہوں نے کہا کہ میاں صاحب کی شکوہ درست ہے کہ کوئی میاں صاحب کے لیے لوگ نہیں نکلے تھے, اور یہ بڑی ظلم ہے اور بڑی زیادتی اور یہ وہ سارا کچھ. تو حکومت کی پریشانی جناب شروع ہو گئی ہے. حکومت کو اندازہ ہو گیا ہے کہ دن کم رہ گئے, آئینی ترمیم مشکل ہوتی چلی جا رہی ہے, اور اگر مولانا نہیں مانتے پھر تو ناممکن ہے یہ آئینی ترمیم, اور مولانا صاحب اگر قاضی پہ نہیں مانتے پھر بھی کوئی ان کی کوئی اچیومنٹ نہیں ہے اگر کوئی 2 چیزیں یہ کروا بھی لیتے ہیں, کیونکہ اصل تو یہ کرانا چاہتے ہیں قاضی فائز کی ایکسٹینشن. باقی حکومتی کچھ اہم لوگ ملے ہیں وہاں پہ, کچھ لوگوں سے ہمارے صدر میں یہ بھی اسد اللہ خان صاحب بات کر چکے ہیں بڑی تفصیل سے. انہوں نے کہا ہے کہ بڑی ہم ظلم کر رہے ہیں, زیادتی کر رہے ہیں, ناانصافی کر رہے ہیں, جو کچھ ہم کر رہے ہیں اگلے الیکشن میں ہم عوام میں بالکل جانے کے قابل نہیں ہوں گے, اور ہماری آنے والی نسلوں کی بھی سیاست ختم ہو رہی ہے. اور نواز شریف جو کر رہا ہے, حماقت کر رہا ہے, بلنڈر کر رہا ہے, اس بندے کو کوئی سمجھا نہیں سکتا. اپنی بیٹی کے اقتدار کے لیے اس نے اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے, برباد کر دیا, اور پوری جماعت کی سیاست کے اوپر وہ ہمارے دوست شفقت علی قریشی والی بات ہے, رندہ پھیر دیا, بلڈوزر پھیر دیا. تو بہرحال جی دیکھتے ہیں چیزیں کیسے بڑھتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ صاحب کامی ناصر, اللہ حافظ.